बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम एक्सपर्ट्स में मैं आपको खुश आमदीद कहूँगी। नाज़रीन, गवर्नमेंट और अपोजिशन के दरमियान इक़्तिदार की जंग जारी है और ये जंग जीतने के लिए सियासी पैंतरे और चालें चली जा रही हैं। आज वफाकी हुकूमत ने तहरीक इंसाफ को एक बार फिर सरप्राइज़ दिया और मज़ीद 35 MNAs के इस्तीफ़े मंजूर किए हैं, जिसके बाद PTI के मुस्तफ़ी अरकान की तादाद 80 हो गई है। दूसरी जानिब पंजाब में सियासी जमूद देखने में आ रहा है। निगरान वज़ीर आला की तकरीरी पर डेड लॉक बरकरार है। मुशावरत का दूसरा मरहला भी नाकाम हो गया और अब ये मामला इलेक्शन कमीशन के पास जाएगा। नाज़रीन, गवर्नमेंट और अपोजिशन दोनों मुल्क और आवाम को बचाने की दावेदार हैं, लेकिन साथ बैठने के लिए तैयार नहीं हैं और एक दूसरे को गिराने के लिए भरपूर कोशिशें भी जारी हैं। तहरीक इंसाफ का मौक़िफ़ ये है कि इत्तेहादी हुकूमत ने मुल्क को तबाह कर दिया और इनका मज़ीद इक़्तिदार में रहना इंतहाई ख़तरनाक है। मुल्क को बचाने के लिए 2 असम्बलियों और कौमी असम्बली से इस्तीफ़ों की कुर्बानी दी गई, इसलिए फ़ौरी हुकूमत को ख़त्म होना चाहिए। जबकि गवर्नमेंट का मौक़िफ़ यह है कि 13 जमातों ने रियासत बचाने के लिए अपनी सियासत कुर्बान की है और मुल्क को बचाने की कोशिश कर रहे हैं, इसलिए इक़्तिदार में रहना ज़रूरी है। मगर गवर्नमेंट और अपोजिशन की इन सियासी चालबाजों से मुल्क मज़ीद नीचे जा रहा है। असम्बलियाँ मजाक बन चुकी हैं, ना कोई कानून है, ना ही पार्लिमानी रिवायत का कोई पास किया जा रहा है। इसीलिए आज एक्सपर्ट्स के लिए हमारा सवाल होगा कि मुल्क बचाने की दावेदार हुकूमत और अपोजिशन की एक दूसरे को गिराने की चालें क्या सियासतदानों की समत दुरुस्त है। पैनल का तारुफ करवा देती हूँ। प्रोग्राम में आज मेरे साथ मौजूद हैं इम्तियाज़ गुल साहब, आमिर ज़िया साहब, बैरिस्टर अहमद पनसोटा साहब, इस्माइल कासिम साहब। मैं आप सबको खुश आमदीद कहूँगी। इम्तियाज़ गुल साहब, मैं आपसे आगाज़ कर रही हूँ। जिस तरह से दोनों तरफ से गवर्नमेंट भी ये दावे कर रही है कि हम मुल्क को बचाने के लिए अपनी सियासत तक कुर्बान कर चुके हैं, जिस नहज पर इमरान खान ने मुल्क को छोड़ा था हम उसको बचाने की कोशिश कर रहे हैं। दूसरी तरफ इमरान खान साहब कहते हैं कि इतनी कुर्बानियाँ, 2 असम्बलियाँ, नेशनल असम्बली से इस्तीफ़े ये इसलिए किए कि मुल्क को बचा सके। लेकिन अब हकीकत अगर देखी जाए तो वो इसके बिल्कुल बरक्स है। इन सियासत मतलब बैठ कर मामलात को हल करने की ये कोशिश नहीं कर रहे हैं। पंजाब में आप देख रहे हैं किस तरह का बहरान है, मामला इलेक्शन कमीशन के पास चला गया है। KP आपके सामने है, नेशनल असेंबली आपके सामने है, मौशी जो इस वक्त मुल्क के हालात हैं आपके सामने हैं। क्या आपको लगता है वाकई ये दोनों जमातें मुल्क को बचाने के लिए कोशिश कर रही हैं, ये जो दोनों बड़े स्टेक होल्डर्स हैं, अपोजिशन और गवर्नमेंट? देखिए, दोनों जमातों के दावों से कते नज़र एक बात बड़ी वाज़ेह हो गई है कि पाकिस्तान का मौजूदा निज़ाम अपनी साख खो चुका है और उसका सबसे बड़ा इजहार वर्ल्ड इकनॉमिक फोरम में सऊदी वज़ीर ख़जाना अल-अजदान साहब ने किया और कहा कि माजी में हम बड़ी ग्रांट्स बिला गैर मशरूत कर्ज़े देते रहे हैं मुल्कों को। नाम उन्होंने पाकिस्तान का नहीं लिया, लेकिन उन्होंने कहा कि कर्ज़े देते रहे, लेकिन अब हम ये काम बैन अक़वामी जो लेंडिंग इदारे हैं उनके साथ मिल के करेंगे और उनके ज़रिए कहलवाएंगे कि हमें आपके इक़्तिसादी निज़ाम में, आपकी मईशत में इस्लाहात चाहिए। इस्लाहात हमें अभी नज़र नहीं आ रही हैं। तो इससे बड़ा पैगाम पाकिस्तान के लिए नहीं हो सकता था कि जो मांगे तांगे की एक सियासत थी, बोरोड प्रॉस्पेरिटी जिसको कहते हैं, उसकी जिस तरह हमारे हुक्मरान आदी हो चुके थे। और आपने सुना होगा कि गुज़िश्ता 3 महीने के दौरान 300 बड़ी गाड़ियाँ मंगवाई गई। उनके लिए LC मौजूद थी, लेकिन खुराक की अशिया के कंटेनर्स क्लियर करने के लिए LCs नहीं खोली गई, डॉलर मुहैया नहीं थे। तो ये एक बहुत बड़ा इस वक्त पाकिस्तान के लिए चैलेंज पैदा हो गया है। जो मर्जी दावे करते रहें हमारे हुक्मरान, उसमें एक बात बड़ी क्लियर है कि तमाम तर रास्ते अभी IMF की तरफ जा रहे हैं और IMF ने भी बाकी जितने भी ममालिक हैं जो कि इमदाद फराहम करते हैं तरक्की पजीर ममालिक को, उनको कह दिया है कि आपने जो भी इनके साथ प्रोग्राम तय करना है आप पहले हमें बताएंगे, हम बताएंगे आपको कि इस मुल्क की सेहत कैसी है, आया वहाँ पे इस्लाहात हो रही हैं कि नहीं। बल्कि सऊदी वज़ीर ने तो ये भी कहा कि अब अगर हम अपने मुल्क में लोगों पे टैक्स लगा रहे हैं तो दूसरे मुल्कों से भी ये तवक्को करेंगे कि वो भी टैक्सों में इजाफा करें। और पाकिस्तान में तो बड़ी बुरी हालत है कि तकरीबन 20 लाख से भी कम लोगों ने बराह रास्त टैक्स जमा करवाए, अपने टैक्स गोशवारे, लेकिन उसमें से 3.5 लाख से ज्यादा तो जीरो टैक्स उन्होंने दिया। यानी इतना जुल्म है इस मुल्क के ऊपर जो हमारी ताजिर बड़ी बरादरी की तरफ से। तो ये तौर तरीका जो है बदलना होगा। तो इम्तियाज़ गुल साहब, एक ज़िमनी सवाल, IMF के पास अगर जाते हैं तो जाहिर है वो महंगाई का जो तूफान आएगा, आम आदमी तो फिर मतलब आम आदमी को रिलीफ तो ना मिला। फिर महंगाई का तूफान तो पहले ही शुरू है। आपने सुना होगा कि गैस की कीमतों में
65 سے 74% تک اضافہ کیا گیا پچھلی جولائی سے. یعنی اب جو گیس کے بل آئیں گے ہمیں اس میں گزشتہ 6-7 مہینوں کے اخراجات بھی شامل ہوں گے. بنیادی طور پہ گیس کی قیمتوں میں 65 سے 74% اضافہ کر دیا گیا ہے. آپ اس کو اس طرح سے سمجھ لیں, اور اس سے مہنگائی کا ایک نیا طوفان بلا شبہ آئے گا. یہ وہ فیصلہ تھا جو موجودہ حکومت نے تاخیر سے کیا, اور اب اس کی قیمت عام لوگوں کو چکانی پڑے گی یکلاخ. بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں. ویسے صاحب یہ اب جس طرح کا ایک بحران ہمیں دیکھنے کو مل رہا ہے نگران وزیر اعلیٰ کے نام پر پنجاب میں, چونکہ آپ لیگل ایکسپرٹ کے طور پر ہمارے ساتھ موجود ہیں, پولیٹیکلی اور لیگل ایکسپرٹ بھی, تو میں چاہ رہی تھی کہ میں آپ سے پہلے ایک لیگل کویسچن رکھ لوں آپ کے سامنے. یہ اب پرویز الہی صاحب, اب چونکہ معاملہ چلا گیا الیکشن کمیشن کے پاس نگران وزیر اعلیٰ کا, تو پرویز الہی صاحب کہہ رہے ہیں کہ ہم نہیں مانیں گے کیونکہ وہ جو نام اس وقت گردش کر رہا ہے. تو کیا کوئی ایسی آئینی طور پر کوئی ایسا ہے کہ پرویز الہی صاحب اس نام کو عدالت میں چیلنج کر سکتے ہیں جو الیکشن کمیشن فائنل کرے گا؟ جی بیرسٹر صاحب. جی تھینک یو. دیکھیں جی, جہاں تک تو قانونی پوزیشن ہے وہ تو بڑی کلیئر اور واضح ہے کہ اب سچویشن وہاں پر آ چکی ہے جہاں پر جو نام ہے وہ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے دینا ہے. ایز سچ آئین میں تو اس کی ایسی گنجائش نہیں ہے, لیکن عدالت جو ہوتی ہے, لیٹس سے ہائی کورٹ یا سپریم کورٹ جو ہوتے ہیں, ان کا رائٹ ریسٹرکٹ نہیں کیا جا سکتا. آرٹیکل 1843 میں بھی دیکھا جا سکتا ہے اس کو ایک میٹر آف پبلک امپورٹنس بنا کے اینڈ وائلیشن آف اے فنڈامنٹل رائٹ دونوں میں کوالیفائی کرایا جا سکتا ہے. اور آرٹیکل 199 جس میں ریٹ فائل ہوتی ہے اس میں بھی کوئی ایسی قطعن نہیں ہے کہ آپ چیلنج نہیں کر سکتے. اگر تو پرویز الہی صاحب کا کسی بھی ایک بندے پر یہ اعتراض ہوتا ہے جو کہ کل کو یا پرسوں کو اپوائنٹ ہوتے ہیں کہ اس میں کوئی ایسی شرائط جو کہ وہ پوری نہیں کرتے, جو کہ نیوٹرلٹی ہے یا کسی ایسے پوائنٹ آف ویو سے وہ پوری نہیں کرتے, تو ہی میں ہیو اے کیس. لیکن ثوابدید الیکشن کمیشن آف پاکستان کی ہے, انہوں نے یہ ڈیسیجن کال کرنا ہے کہ کیا وہ شخص کا لگنا یا نہ لگنا ایک پاسبلٹی ہے کہ نہیں ہے. بٹ یس آف کورس انہوں نے تو اپنا اندیا دے دیا ہے کہ میں شاید چیلنج کروں گا اگر کسی ایسے شخص کو لگایا گیا جو کہ ان کو پسند نہ ہو. بٹ آئی ڈونٹ تھنک اتنا شاید اس چیز میں کوئی میرٹ ہو, بیکاز آئین اور قانون جو ہے اٹ از ویری ویری کلیئر آن دس سبجیکٹ. صحیح ہے. اور جو ہمارا بنیادی سوال ہے بیرسٹر صاحب, آپ کے خیال میں اب یہ سیاسی جماعتیں بجائے اس کے کہ اتفاق رائے سے مسائل کو حل کریں, اب خود تو مسائل حل کر نہیں سکتی, پھر اداروں پر بات جاتی ہے اور پھر اداروں کی کریڈیبلٹی پر بھی ہم لوگ سوال اٹھا دیتے ہیں یہ سیاسی جماعتیں, تو یہ کس طرح سے کس سمت میں لے کر جا رہے ہیں ملک کو یہ سیاسی جماعتیں؟ بالکل جی, ویری پرٹیننٹ کوسچن. میں تو بہت دیر سے اس چیز پر بول رہا ہوں کہ ہماری پولیٹیکل فورسز جو ہیں انہوں نے اپنے آپ کو خود ایک فیلئر بنا لیا ہے. آئین بڑا کلیئر ہے, لیگل پروویژنز بڑی کلیئر ہیں, آپ الیکٹ ہو کر اتنے سارے لاکھوں کروڑوں ووٹ لے کر وہاں بیٹھے ہوئے, لیکن مسائل کا حل جو ہے یا آپ عدلیہ میں تلاش کرتے ہیں یا آپ ایسی جگہ پر تلاش کرتے ہیں جہاں پر آئین اجازت نہیں دیتا. میں سمجھتا ہوں کہ پولیٹیکل فورسز نے جیسے تیسے کر کے بھی دیز ڈیسیژنز شوڈ بی ٹیکن ود ان دا پارلیمنٹ. دیز ڈیسیژنز آر ناٹ مینٹ ٹو بی ٹیکن ان کورٹس. اب کورٹس کا پرابلم یہ ہے کہ کورٹس وہاں پر ان الیکٹڈ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, وہ عوام کے بیسک کیسز سنیں وہ تو بات ٹھیک ہے, لیکن اگر انڈیو انٹرفیئرنس ہوتی رہے گی کانسٹیٹیوشن میں جس میں ان کا قصور نہیں ہے, بار بار سیاسی پارٹیز خود لے کے جاتی ہیں, چاہے وہ ووٹ آف کانفیڈنس ہو, نو کانفیڈنس ہو, اب جس طرح اپوائنٹمنٹ کمیشن ہے, اس کی وجہ یہ کہ دے آر ڈیگرز ڈران ود ایچ ادر. اگر یہ کام خود نہیں کریں گے تو ان دا لانگر رن اس کے نتائج کو اتنے اچھے نہیں ہوں گے, کیونکہ یہ بلیم سارا ڈالتے ہیں ان اداروں پر کہ جی اس ادارے نے یہ کام کیا, تو عدالت کا فیصلہ ہے. دیز پولیٹیکل فورسز to this extent have failed, جو کہ مجھے بہت زیادہ افسوس سے کہنا پڑتا ہے, and I hope کہ یہ ریئلائز کر لیں کہ یہ کتنا امپورٹنٹ ہے کہ پارلیمنٹ کا کام پارلیمنٹ کے اندر ہی اچھا لگتا ہے. صحیح. جی عامر سیاح صاحب, جیسے کہ آپ دیکھ ہی رہے ہیں ایک دوسرے کو گرانے کے لیے سیاسی چالیں چلی جا رہی ہیں, لیکن دونوں طرف سے بڑی مزیدار سی بات کی جا رہی ہے کہ جی ہم ملک کو بچا رہے ہیں, لیکن حالات اس کے برعکس ہیں. اب جو اس وقت ملک کی معاشی حالات ہیں اس قابل نہیں ہیں کہ بار بار انتخابات کی طرف جائیں, لیکن سیاستدان اسی طرف دھکیل رہے ہیں. آپ کے خیال میں یہ کس طرح سے معاملات حل ہوں گے اور یہ حالات جا کس سمت رہے ہیں؟ پہلی بات تو یہ بات ثابت ہو چکی ہے کہ ہماری جو سیاستدان ہیں وہ مسائل کو خود جو ہیں حل کرنے کے قابل نہیں ہے, نہ پارلیمنٹ کے اندر نہ پارلیمنٹ کے باہر. اور ابھی جو رویہ میں سمجھتا ہوں زیادہ ذمہ داری حکومت کی آتی کہ وہ ایک اس کو چیزوں کا ادراک ہونا چاہیے, اور جس طرح سے وہ انہوں نے استعفوں کے پی ٹی آئی کے استعفوں کو تماشا بنایا ہوا ہے کہ آپ نے 8 ماہ تک تو پہلے ان کو ایکسیپٹ نہیں کیا, پھر یکا یک کر دیا, کیا کرائیٹیریا ہے, اکٹھے کیوں نہیں کیے,
अलग अलग करके क्यों कर रहे हैं, उसमें क्यों कर रहे हैं, कहते हैं ना 30-30, 35-35 करके, ये सवालिया निशान है। उसमें बिल्कुल साफ नजर आता है कि वो नहीं चाहते कि अगर इस मुल्क में इंतखाबात जब होने जाएं तो एक हिज़्ब इख्तिलाफ का इनपुट हो केयर टेकर सेटअप लाने के अंदर। वो चाहते हैं कि जी अपनी मनपसंद का केयर टेकर सेटअप लेकर आए, और उसके नतीजे में आप देखिएगा कि अगर यही हालत रही तो अगले इंतखाबात भी मुतनाज़ा हो जाएंगे। बिल्कुल इसी तरह जैसे कराची के इंतखाबात बल्दियाती जो हैं वो मुतनाज़ा हैं। तो हमारी जो हुक्मरान अशराफिया है वो वही गलतियां बार बार कर रही है जो हमेशा करती है, और उसके नतीजे में फिर उनको भुगतना पड़ता है। मैं समझता हूँ कि कोई चारे कार नहीं है। लोग बहुत इतराज करते हैं कि जी इदारों के पास नहीं जाना चाहिए, दिलिया के पास, फौज के पास, बिल्कुल, लेकिन जब कोई आप चारा छोड़ेंगे ही नहीं तो फिर इदारों के ऊपर ये जिम्मेदारी आती है कि वो उलझी डोर को सुलझाने में अपना किरदार अदा करें, और वो कोई इस मुल्क को रोड मैप दें, सियासी रोड मैप भी और पोलिटिकल रोड मैप भी, और उसमें जो कुव्वतें जो हैं मतलब है कि एक नैरो सेल्फ इंटरेस्ट के तहत चीजों को बर्बाद करने पे तुली हुई हैं। आप सोचें कि मुल्क की मैशत बिल्कुल घुटनियों पर आ गई है, लेट गए हम लोग, उसके बावजूद जितना कि हमारे यहाँ कोतांदेशी के साथ सियासत हो रही है कोई शर्मनाक है। और मैं समझता हूँ कि बुनियादी जिम्मेदारी जो है वो आपकी पीडीएम हुकूमत के पास जाती है, क्योंकि वो अव्वलन माची कोई प्लान देने में बिल्कुल नाकाम रहे। वहां पर उनको एक, अब जब आपको नजर आ गया कि जी 2 सूबों में इंतखाबात होने हैं और उसके बाद जनाब पूरा दबाव है कि जी जनरल इलेक्शंस की भी कॉल है, तो या तो आप मतलब कोई ऐसा बंदोबस्त करें कि जनरल इलेक्शन ना हो, आप मुतमईन करें, या अगर जनरल इलेक्शन की तरफ जा रहे हैं तो उसके लिए राह को हमवार करें। आप जो है 100 प्याज भी खिलवाना चाहते हैं पाकिस्तानियों को, उनसे कह रहे हैं कि जी 100 जूते भी पड़े, तो ये सब सूरत हाल है और ये बहुत ही खतरनाक सिमत पे जा रहा है। और उसका इंडिकेशन ये है कि कराची के जो आपके बिजनेसमैन है वो खुल के कह रहे हैं कि जी जो हम अपने इदारों से 40%, 50% लोगों को फारिग कर रहे हैं, तो इस बात का बिल्कुल इम्कान है कि कल को जाके सड़कों पे कहते हैं फसादात शुरू ना हो जाएं, लोग एक दूसरे को घेर के मारने ना लगे। इन तमाम चीजों का इम्कान है। जो एक हमारा क्राइम रेट बढ़ रहा है हर तरफ, एक लोगों में एक अनसर्टेनिटी आ गई है, उनका एतमाद खत्म हो गया रियासत पे, रियासती इदारों पर, तो ये वेकअप कॉल है। और जिस सिम पे जा रहे हैं मुझे नहीं लगता कि हुकूमत के पास कोई प्लान ऑफ एक्शन है। ये एक एक दिन गुजार रहे हैं और अब जो बैठकर अब लंदन में गवर्नमेंट के पास कोई प्लान ऑफ एक्शन नहीं है। ऑपोजिशन ज़ाहिर है इमरान खान साहब को ये है कि उनकी चलती हुकूमत को निकाल दिया पीडीएम ने और वो इस वजह से असम्बलियों पे असम्बलियाँ तोड़ रहे हैं। एक सियासी अदम इस्तेहकाम का शिकार तो है, लेकिन कब सीखेंगे हमारे हुक्मरान? किस तरह से ये मुल्क आगे क्या होता हुआ नज़र आ रहा है? क्या सियासी मंजरनामा आप देख रहे हैं? मैं बिल्कुल समझता हूँ कि नहीं सीख सकते, नाकाबिले इस्लाह हैं। अगर इनमें इस्लाह की गुंजाइश होती तो नवाज शरीफ साहब 3 बार वजीर आजम बनकर वही हरकतें दोबारा ना करते जो उन्होंने हर बार की हैं। आप देखें, शहबाज शरीफ साहब के बयान देख लें, उनके इंटरव्यूज देख लें, हर जगह पर वो मतलब ऐसी बातें कर रहे हैं और उनका जो पोस्टर है वो ऐसा है कि लगता है कि जनाब वो सीखने को तैयार नहीं है। यही सूरत हाल जो उनकी इत्तेहादी जमातें हैं उनका आप देख लें, चाहे वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, उन्होंने सिंध में भी इंतखाबात करवाए बल्दियाती, देख लें वहां पे क्या सूरत हाल है कि जूतियों में दाल बट रही है, 20% से कम टर्न आउट हुआ है और लोगों को इन इंतखाबात पे भरोसा नहीं है। तो फिर कौन है? अगर ये सियासतदान बार बार जमहूरियत के नाम पर फेल होते रहें और फ्रॉड करते रहें और लूट मार करते रहें और बड़ी मायोपिक सियासत करें, करप्शन करें, तो फिर क्या इलाज है इसका? तो इसका इलाज तो फिर यही है कि कोई आके इनसे छुटकारा हमें दिलाए, अवाम खुद उठे, या मतलब है या फिर इदार, मैं समझता हूँ भारी जिम्मेदारी इदारों की है हमारे पाकिस्तान के। वो खामोश तमाशाई बन के कितने दिन देखेंगे? वो क्या चाहते हैं कि इस मुल्क में क्या हो जाए, उसके बाद फिर मतलब है ये उठेंगे। तो मुझे तो समझ नहीं आता कि ये बिल्कुल आप सही कह रहे हैं, लेकिन हमने इदारों को भी तो अब बड़े ही क्रिटिसाइज कर दिया कि अब वो आने से भी, अपना किरदार अदा करने से भी डरते हैं। इस्माइल कासिम साहब, आप जिस तरह ख्वाजा साद रफीक साहब कह रहे हैं कि इलेक्शन पर इत्तफाक राय के बगैर सब घाटे में रहेंगे, अब ये इस वक्त हालात हैं, सियासी जमातें एक दूसरे के साथ बैठने के लिए तैयार नहीं है, एक दूसरे को गिराने की कोशिश हो रही है, चाहे मुल्क के जो भी हालात हों, आपको लगता है इत्तफाक राय मुमकिन हो सकता है? बहुत शुक्रिया। देखिए, आई डोंट सी दैट हैपनिंग, पॉसिबल नहीं है। जिस हद तक अना दरमियान में आ चुकी है, जितना ज़्यादा बैगेज आ चुका है, उसके बाद आई डोंट सी दैट हैपनिंग। होना होता तो बहुत पहले हो जाता है। इतने ज़्यादा इश्यूज़ आने के बाद, इकोनॉमिकली क्रिपल होने के बाद, राइजिंग टेररिज्म के बाद, सोशल इंस्टेबिलिटी के बाद, ये सारे मामलात से पहले ही हो जाता अगर होना होता। ये पॉलिटिशियंस इनहेरेंटली सेल्फिश तो होते हैं, लेकिन इस हद तक चले जाएंगे कि नेशनलिस्टिक सेंटिमेंट्स उनके अंदर से ख़त्म हो जाएंगे, ये कभी नहीं सोचा था। लेकिन कोलैटरल डैमेज का हम वॉर्स के अंदर सुनते हैं, लेकिन मुझे तो लगता है कि शायद ये सियासी जंग के अंदर कोलैटरल डैमेज पाकिस्तान है, पाकिस्तान की आवाम है, आम इंसान है, वो
इंसान जो कि आटे के पीछे जिसने अपनी जान दे दी, शायद वो वाला शख्स है, शायद वो वाला शख्स जिसने अपनी बेटियों के गले काटे और फिर बाद में अपने दोस्त को वॉइस नोट भेज दिया। तो हालात तो बहुत ज़्यादा ख़राब हैं, लेकिन बस बदकिस्मती के वर्ड्स आर वेरी चीप ओवर हेयर। आप बड़ी आसानी से कुछ भी कह के जितना मर्जी बड़ा आपका ओहदा हो, देयर इज़ नो अकाउंटेबिलिटी। रूल ऑफ लॉ की जब बात की जाती है तो क्रॉस द बोर्ड होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जब वही नहीं होता तो फिर पीछे बचता क्या है? आवाम के अंदर देखें दो चीज़ें आती जा रही हैं, एक फ्रस्ट्रेशन आती जा रही है और एक होपलेस वो होते जा रहे हैं। ये बड़े ख़तरनाक फैक्टर्स होते हैं। ये इवेंचुअली जो हैं, यूजुअली तो रेवोल्यूशंस को इनके साथ एसोसिएट किया जाता है, लेकिन कंसिडरिंग द स्टेटस जो कि पाकिस्तान और जो तारीख है, वो मुझे अच्छे हालात नहीं लगते। आप पता नहीं, जो कि आमिर जाह साहब ने बिल्कुल ठीक है, आई डू नॉट अंडरस्टैंड कि व्हाट आर वी वेटिंग फॉर। आपने क्या और करवाना है इस पाकिस्तान के बाद, इस पाकिस्तान के साथ, कि फिर हम सीखेंगे। 1971 को हम कोट करते हैं, फॉल ऑफ ढाका, एंड दैट्स इट, बड़ा इजीली कैजुअली हम कोट करके चले जाते हैं, लेकिन वो एक सानेहा था, किसी ने रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं ली। तो क्या हम फिर कुछ बहुत बड़ा कुछ करवाएंगे, फिर हम सीखेंगे क्या करेंगे जाके? आम इंतखाबात इज़ द ओनली सोल्यूशन। लेकिन अब आके मुझे तो उसके ऊपर भी एक सवालिया निशान है कि केयर टेकर सेटअप के ऊपर कौन बनाएगा, कौन नहीं बनाएगा। हमसे तो 2 सूबे नहीं संभाले जा रहे, फिर वो आएगा कौन? अगर फिर उसके अलावा 2 फैक्टर्स और हैं आवाम के अंदर कि अगर आम इंतखाबात ही नहीं करवाने तो क्या इकोनॉमिक इमरजेंसी लगा देंगे? आप टेररिज्म भी राइज कर, आप उसको भी यूज़ कर सकते हैं। तो करेंगे क्या? ये सवालिया निशान जो है, इट्स नेवर हेल्दी। ऐसा ही चलता रहा तो हालात और ख़राब होते जाएंगे। अब तो देखिए FDIs ख़त्म हो गई, हमारी फॉरेन रेमिटेंसेस वगैरह सारा कुछ ख़त्म हुआ। अब तो इंटरनेशनल कम्युनिटी जो है वो भी पाकिस्तान को इस निगाह से देखती कि तो गरीब हैं। और मेरा एक है कि देखिए, जो होता है ना प्राइम मिनिस्टर, ही इज़ द फादर ऑफ द नेशन, ही इज सपोज टू प्रोटेक्ट हिज नेशन। उनका इतना ज़्यादा डिफेंसिव अप्रोच मुझे नहीं अच्छा लगता कि मैं मांगना नहीं चाहता, मैं मांगना चाहता हूँ। आपके पास फॉरेन पॉलिसी का भी एक, मुझे तो लगा इतना बड़ा वो क्या मैं कहूँ, फॉरेन पॉलिसी का क्या था, मतलब कि वो डेड बिल्कुल आपने करके रख दी जब आपने वो 3 जंगों वाला बयान दे दिया वहाँ पे जाके। तो अजीब किस्म की हरकतें हो रही हैं। थोड़ा सा सेल्फिशनेस से हट के लॉजिकल कंस्ट्रक्टिव प्लान्स की बात करें, इकोनॉमिक प्लान्स की बात करें, सोशल स्टेबिलिटी की बात करें। इकोनॉमिक प्लान्स की बात करें, अनफॉर्चुनेटली वो किसी के पास भी नहीं है, ना वो PDM की हुकूमत के पास है, और ना ही अगर इमरान खान साहब आ जाते हैं, क्योंकि हमने उन्हें भी 3-3.5 साल देखा, उनके पास भी कोई प्लान नहीं है। अब ज़रूरत ये है, जिस तरह एक्सपर्ट्स कह रहे हैं, कि हमारे इदारों को तमाम स्टेक होल्डर जो रियासत के हैं उनको बैठना चाहिए, इन सियासी जमातों को साथ बैठना चाहिए और मिलकर मसाइल का हल निकालना चाहिए। ब्रेक लेते हैं, ब्रेक से वापस आएंगे। दूसरा सवाल हम बात करेंगे नून लीग की सियासी मुश्किलात पर। सवाल ये होगा कि नई हिकमत अमली नून लीग की क्या हो सकती है। राय लेते हैं ब्रेक के बाद। मुस्लिम लीग नून की सियासी फॉलोआउट पर लीगी सियासी क़यादत परेशान है। पंजाब असम्बली में नाकामी के बाद लीगी का नवाज शरीफ खुद मुतहरिक हुए। पंजाब की सियासी क़यादत को लंदन में बुला लिया गया। इजलास और बैठकें जारी हैं। आइंदा इलेक्शन के लिए नई हिकमत अमली भी तैयार की जा रही है और इत्तलात ये भी आ रही हैं कि PMLN आइंदा इलेक्शन में एंटी इस्टेब्लिशमेंट बयानिए के साथ मैदान में उतरेगी, जिसका अंदिया नवाज शरीफ, राना सनाउल्लाह और कैप्टन रिटायर्ड सफदर समेत कई लीगी रहनुमा दे रहे हैं। उधर मरियम नवाज की वतन वापसी की तैयारियां भी शुरू हो चुकी हैं और बताया ये जा रहा है कि वो आइंदा हफ्ते वापस पहुंच जाएंगी पाकिस्तान, लेकिन नवाज शरीफ की फौरी वापसी के इम्कान नजर नहीं आ रहे। गो के लीगी रहनुमाओं की जानिब से मुसलसल ये दावे किए जा रहे हैं कि नवाज शरीफ जल्द वापस आएंगे, मगर सीनियर कानूनदान हैं बैरिस्टर एतजाज एहसन साहब, जो कि कहते हैं मौजूदा सूरत हाल में नवाज शरीफ का वापस पाकिस्तान आना मुश्किल हो चुका है। आमिर जाह साहब, मैं आपसे आगाज़ करूँगी। अब ज़ाहिर है ये भी कहा जा रहा है नवाज शरीफ साहब आ रहे हैं, फिर जिस तरह मैंने बैरिस्टर एतजाज एहसन साहब के बयान का जिक्र किया, उनका आना मुश्किल है। अब ये जिस तरह की एक लग रहा है कि नून लीग की नाकामियों पे नाकामियाँ उनको मिल रही हैं, तो क्या सियासी हिकमत अमली अब इख्तियार की जा सकती है PMLN की तरफ से? ज़ाहिर है नए इंतखाबात में जाने के लिए कोई बयानिया तो उनके पास होना चाहिए। अब PDM की जिस तरह से हुकूमत इन्होंने ली, नून लीग की अगर बात की जाए तो वो महंगाई इतनी है, इस महंगाई के साथ तो नहीं जा सकते अवाम में। ये आमिर जाह साहब जी, मैं ये कहता कि बात सिर्फ बयानिए की नहीं होती, अमल की भी होती है। ये नहीं हो सकता कि आपका जो बयानिया है वो किसी पेंडुलम, घड़ी की पेंडुलम की तरह पहले एक इंतहा पे जाए फिर दूसरी इंतहा पे जाए। एक यकलख्त जो है आप वो एस्टेब्लिशमेंट हो जाए, मरियम नवाज साहिबा जो है वो ट्वीट करना भूल जाओ, यकलख्त जो है आप एंटी एस्टेब्लिशमेंट हो जाए। और जो हम लोग खबरें पढ़ रहे हैं, आप भी पढ़ रही होंगी, कि वो एंटी एस्टेब्लिशमेंट किसका हो रहा है कि जनाब वो समझते हैं कि अगर मैं जनरल रिटायर्ड बाजवा को पे तनकीद करूंगा, जनरल फैज हमीद पे तनकीद करूंगा तो मैं एंटी एस्टेब्लिशमेंट हो जाऊंगा। एक तो इसमें हमारी एस्टेब्लिशमेंट के लिए भी एक सबक है, वो ये देखें कि सबसे ज्यादा जो एहसान किया है नवाज शरीफ साहब पर, उनके खानदान पे जाते जाते जनरल बाजवा साहब करके गए हैं। वो जिस तरह से कहते हैं ना मुल्क से बाहर भेजा गया, आप बिल्कुल सबको पता है कि वो कल तक उसमें हुआ कन्विक्टेड शख्स, उनके लिए एकदम जो है जेल के दरवाजे खुल जाते हैं और वो बैरून मुल्क उनको भेज दिया जाता है।
پھر جس طرح سے ان کے پورے خاندان کو دوبارہ رینسٹیٹ کیا جاتا ہے اقتدار کے اندر، اس بات کا ثبوت ہے کہ جناب جنرل باجوہ نے کتنی ان پہ رحم کیا، کتنی مہربانی کی. اسی کی وجہ سے ان کا عمران خان سے فال آؤٹ بھی ہوا. تو اگر ان کا پورا حکمت عملی یہ ہے کہ ہمیں ٹارگٹ جو ہے وہ صرف کرنا ہے جنرل باجوہ کو اور جنرل فیض حمید کو، تو میں خیال میں تو ادارہ بھی برداشت نہیں کرے گا. کیونکہ جو فوج میں ایک یونٹی آف کمانڈ ہوتی ہے اور اس میں ایک اونرشپ ہوتی ہے، بیشک اختلاف بھی ہوں وہ بہت سارے باجوہ صاحب کے حکمت عملی سے جو انہوں نے کیا اپنے آخری دنوں میں، لیکن اس کے باوجود فوج اگر یہ سمجھتی ہے کہ جناب کسی بھی سیاستدان کو آپ یہ حق دے دیں کہ وہ یکایک آ کر اینٹی اسٹیبلشمنٹ بیانیہ بنانا شروع کر دے، عوام کے دلوں میں نفرت اور تعصب پیدا کرے پاک فوج کے خلاف، میرے خیال میں یہ ایک اور بڑی غلطی کریں گے اگر یہ کرتے ہیں ایسا. لیکن اشارے یہی مل رہے ہیں کہ وہ یہی کریں گے، کیونکہ نواز شریف صاحب وہ شخصیت ہیں کہ جو ایک ہی غلطی بار بار کرتے ہیں، اسی جھاڑی میں بار بار سر مارتے ہیں جس میں ہر بار پھنس جاتے ہیں. تو ان کی جب بھی وہ وزیر اعظم بنے، آپ ہمیشہ دیکھا آپ نے کہ آرمی چیف سے ان کے اختلافات ہوئے، چاہے وہ مطلب ہے کسی کا بھی آپ نام لے لیں، ان کے اپنے اپوائنٹیز تھے. جہانگیر کرامت کی بات کریں، آپ آصف نواز صاحب کی بات کریں، جنرل مشرف کی تو بات عامر کریں. جہاں صاحب، آپ ظاہر ہے مریم نواز صاحب کو بڑا انہوں نے امپورٹنس دے دیا پارٹی میں، تو ان کی واپسی اور پارٹی میں اتنی امپورٹنس کس طرح سے دیکھ رہے ہیں آپ؟ میں آپ کو یہ عرض کروں کہ مریم نواز صاحبہ کو جو انہوں نے ایک امپورٹنس دی ہے، اس کے نتیجے میں خود ان کی پارٹی میں ایک بڑا ریزینمنٹ ہے. ان کے بہت سارے سینئر لوگ بہت حیران پریشان ہیں. وہ کہتے ہیں جی ہم کیا غلام ابن غلام ہیں کہ یہ موروثی سیاست کبھی بھائی آ جائے گا، کبھی بھتیجا آ جائے گا، کبھی سمدھی کو ہمارے اوپر مسلط کر دیں گے بطور وزیر خزانہ، اور اب بیٹی کو کر رہے ہیں. تو یہ پورا پاکستان میں بڑی ڈیسائسو لڑائی ہونے جا رہی ہے کہ ہمیں موروثی سیاستدان قابل قبول ہیں یا نہیں ہیں. وہ سیاستدان جو گلے گلے تک کرپشن میں ملوث رہے ہمیشہ، اور جنہوں نے ہمیشہ آپ دیکھیں ابھی بات ہمارے ایک دوست کر رہے تھے نا کہ جو انٹرویو دیا شہباز شریف صاحب نے، جس میں ان کو لگتا تھا ان کو ادراک ہی نہیں ہے کہ بھارت سے پاکستان کے تعلقات کی نوعیت کیا ہے، اور انہوں نے کہا جی ہمیں مذاکرات کرنے چاہیے اور اس میں کوئی شرط نہیں ہوگی. پھر فورن آفس کو اس کی آپ کو ایک وہ دینی پڑی، ایک اس کی ایکسپلینیشن دینی پڑی کہ نہیں، پاکستان ابھی تک اسی پوزیشن پر قائم ہے کہ جب تک آپ ریووک نہیں کریں گے اگست 5 کے انتخابات، وہ اقدامات ہم آپ سے بات نہیں کریں گے. تو یہ بات پھر اس کے بعد انہوں نے بڑے شرمناک طریقے سے کہا کہ جی 3 جنگیں لڑ کے ہمیں سبق مل گیا. پورا بھارتی میڈیا آپ کا مذاق اڑا رہا ہے، ریاست پاکستان کا مذاق اڑا رہا ہے، ہماری فوج کا مذاق اڑا رہا ہے. کون ذمہ دار ہے؟ شہباز شریف صاحب ذمہ دار ہیں، اور ان کے خاندان میں تسلسل ہے انڈیا کی اپیزمنٹ کا، ہمیشہ سے کیا ہے ان لوگوں نے، اور یہ بار بار وہی چیز کرتے ہیں. تو میرے خیال میں جو میں آنے والے دن بڑے سب دیکھ رہا ہوں پاکستان کے لیے، اور میں پھر عرض کروں گا ہمارے اداروں کو عمل میں آنا پڑے گا پاکستان کو بچانے کے لیے، اور عوام کی منگوں کے مطابق وہ نکلے اور کام کرے. جی صحیح. امتیاز گل صاحب، آپ کے خیال میں نواز شریف کا فوری وطن واپس آنا کیوں مشکل ہو گیا ہے؟ پہلے تو کہا جا رہا تھا وہ آ رہے ہیں، ان کی تیاریاں ہو رہی ہیں، اور کیا نئی حکمت عملی پی ایم ایل این میں آپ کیا دیکھ رہے ہیں؟ اور پھر یہی سوال مریم نواز کو ظاہر ہے جو بہت زیادہ ذمہ داریاں دی گئی ہیں، آپ ان کی ان ذمہ داریوں کے ساتھ کیا دیکھ رہے ہیں کہ وہ پارٹی کو جو اس وقت مشکلات کا شکار ہے اس سے نکال پائے گی؟ وہ پہلے تو دیکھیں، ایک ان کا میڈیا سیل ہے لندن میں بیٹھا ہوا ہے، وقتاً فوقتاً وہ مریم اور نواز شریف کی پاکستان آمد کا ایک نکارہ بجا دیتے ہیں، اس امر کا احساس کیے بغیر کہ نواز شریف صاحب اگر پاکستان آئیں گے تو انہیں سیدھا پہلے جیل جانا پڑے گا. جیل جانے کے بعد ان کا کہیں جا کے اگر جو باقاعدہ، چونکہ ان کو سزا ہوئی ہے اور وہ بھی سپریم کورٹ کے ذریعے ہوئی ہے، تو یہ کوئی مذاق کی بات نہیں ہے. لہٰذا کیا وہ واپس آ کے جیل جانا پسند کریں گے؟ مجھے یہ نہیں لگتا. اور جب تک وہ آئیں گے نہیں، ان کی سزا ختم کرنے کے حوالے سے بھی کوئی سمجھوتا بھی نہیں ہو سکتا. اور موجودہ حالات میں، پاکستان کے موجودہ حالات میں کوئی بھی عدالت اس کیس میں آسانی سے ہاتھ نہیں ڈالے گی. دوسری بات، ان کے بھائی شہباز شریف چونکہ وزیر اعظم، انہیں بھی معلوم ہے کہ اگر نواز شریف آ گئے تو ان کی اہمیت ختم ہو جائے گی، مریم نواز آ جائے گی تو ظاہر شہباز شریف ایک حیثیت ثانوی ہو جائے گی. لیکن امتیاز گل صاحب، ابھی تو ان کے لیے سب اچھا ہے، سب اچھا ہے، ان سب کے کیسز ختم ہو رہے ہیں، ریلیف مل رہا ہے. لیکن اس کا دیکھیں، یہ نہ کہیں نہیں یہ نہ کہیں کہ نواز شریف کو بھی ریلیف مل جائے گا. نواز شریف کو ریلیف، ایک جنہوں نے اپنے لیے جو این آر او وغیرہ جو انہوں نے کیے ہیں، جو نیب کے قوانین انہوں نے تبدیل کیے، اس کے اوپر ورلڈ بینک، آئی ایم ایف، انہوں نے بڑے شدید اعتراضات کیے ہیں کہ کس قسم کا ملک ہے کہ جہاں پہ 50 کروڑ تک کا کی کرپشن ہی آپ نہیں سمجھتے ہیں. تو اس تمام تر صورتحال میں ان کو احساس نہیں ہو رہا ہے، چاہے وہ مریم ہے، نواز شریف، شہباز شریف
یہ پورا خاندان جو کہ خود کو حکمران خاندان کہتے ہیں، ان کو احساس نہیں ہو رہا کہ موجودہ پاکستان کے عوام کی اکثریت ان کے بیانیوں سے تنگ آ چکی ہے، اس لیے کہ وہ دیکھ رہے ہیں کہ ان کو اگر انصاف مل رہا ہے پھر عام عوام کو بھی انصاف کیوں نہیں ملتا، اور ان کے ساتھ یہ امتیازی سلوک کیوں ہو رہا ہے۔ تو جو مرضی ہے کر لیں، موجودہ صورتحال میں میں نہیں سمجھتا کہ نواز شریف واپس آ کے کوئی بہت بڑا انقلاب لے آئیں گے، نہ ہی شہباز شریف ان کے لیے کوئی بہت بڑی راہ ہموار کریں گے۔ تو ان کو یہ احساس کرنا پڑے گا کہ 2023 2022 جو مختلف حالات ہیں اس میں، اور عوام ان کی بات اب سننے کو آمادہ نہیں ہے۔ نہیں، ٹھیک ہے جی ناظرین، بریک لیتے ہیں، ایک سے واپس آئیں گے، یہیں سے کنٹینیو کریں گے۔ ویلکم بیک ناظرین، ہم بات کریں نون لیگ کی سیاسی مشکلات، اب نئی حکمت عملی، نیا بیانیہ جس کا اب ذکر پہلے ہم کر رہے تھے، وہ کیا ہو سکتا ہے، اور نواز شریف صاحب واپس آنا ان کا کیوں مشکل ہو گیا ہے، جو کہ حالات سے لگ رہا ہے اور خود اندر سے جو خبریں آ رہی ہیں ذرائع کے مطابق۔ بیرسٹر احمد پنسوٹے صاحب، آپ کے خیال میں کیا حکمت عملی ہو سکتی ہے نئی حکمت عملی نون لیگ کی، کس طرح سے انتخابات کے لیے جائیں گے، اور نواز شریف صاحب کا واپس آنا اب کیوں مشکل ہے؟ جی، پہلی تو بات یہ ہے کہ مجھے لگتا نہیں کہ نون لیگ اپنے ان در ہارٹس آف ہارٹس از ریڈی فار دی الیکشنز، اور نہ ہی ان کی کوئی پالیسیز ایسی لگ رہی ہیں جس سے یہ لگتا ہو کہ وہ الیکشنز کی تیاریاں کر رہے ہیں۔ اگر آپ یہ بھی دیکھیے کہ اگر لیٹ سے پنجاب میں آج الیکشنز ہو جاتے ہیں تو انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ وفاقی وزراء جو کہ ان کے سارے امپورٹنٹ ہیں وہ آ کے کیمپین کیسے کریں گے۔ سو مجھے لگتا نہیں پی ایم ایل این کی کوئی ایسی تیاری ہے کہ وہ الیکشنز کی طرف جا رہے ہیں، اور اگر ایک تیاری ان کی دیکھی جائے تو اس کا ایک حصہ جو ہے وہ اچیو کر چکے ہیں، دیٹ واز کہ اپنے سارے کیسز جو ہیں ان کو بڑا بخوبی طور پر ختم کروا دیا۔ میرے سے لوگ بحث کرتے ہیں کہ شہباز صاحب ایک سکسیسفل پرائم منسٹر نہیں رہے، میں انہیں ہمیشہ جواب دیتا ہوں کہ سکسیسفل پرائم منسٹر اور کیا ہوگا کہ اپنی پارٹی کے تمام جتنے لوگ ہیں ان کے تمام کیسز ختم کروا دیے ہیں، ان کے اینڈ سے تو وہ سکسیسفل ہیں۔ اب سیکنڈ فیز میں ان کو ایک لیوریج چاہیے، ایک روم چاہیے، ایک بریدر چاہیے، جس میں وہ پاکستان تحریک انصاف کی جو ہائپ ہے اس کو کسی طرح ایٹ لیسٹ ایکویٹ کرتے ہیں، جس کو وہ ایک لیول پلینگ فیلڈ کا نام دیتے ہیں۔ جہاں تک رہی نواز شریف صاحب کے آنے کی بات ہے کہ اس میں لیگل پیچیدگیاں بہت زیادہ ہیں۔ اگر تو میاں صاحب آ کر جیل جانے کے لیے تیار ہیں اور جا کر اس کو کنٹیسٹ کرنے کے لیے تیار ہیں، پھر تو میں سمجھتا ہوں کتنا پرابلمٹک سچویشن ہے بھی نہیں، اور ان کا کیس بھی شاید at this stage with the recent reliefs that he has got شاید ان کو کوئی ریلیف مل بھی جائے، بٹ کیا وہ ایکچولی تیار ہیں یا نہیں ہیں، یا کیا وہ اس حد تک بھی تیار ہے جس طرح سلمان شہباز صاحب آئے تھے، ان کا تو چونکہ ایک کیس چل رہا تھا تو اس میں بیل لی، یہاں پر کنوکشن ہوئی ہوئی ہے، سو ان کو ہر صورت میں ایک دفعہ جیل جانا پڑے گا۔ سو آئی ڈونٹ تھنک سو میاں محمد نواز شریف صاحب از ریڈی کہ وہ اس کام کے لیے کہ وہ آئیں اور ایٹ دس اسٹیج ان ہز کریئر، پولیٹیکل کریئر، وہ آ کر جیل میں جائیں۔ سو میرے نزدیک وہ ایک جسٹ ایک گیمک ہے جس کو استعمال کیا جا رہا ہے، وہ مریم نواز شریف صاحبہ کے تھرو آپریٹ کریں گے اور وہی فیس ہوں گی میاں محمد نواز شریف صاحب کا۔ صحیح ہے جی، مطلب نواز شریف صاحب کی واپسی اب ناممکن ہے اور ان کا فیس ہوگی مریم نواز صاحبہ۔ اسماعیل قاسم صاحب، آپ کے خیال میں کیا نئی حکمت عملی ہوگی؟ یہ جو اینٹی اسٹیبلشمنٹ بیانیہ کی تیاری کی خبریں آ رہی ہیں، تو کیا آپ کو لگتا ہے اس کے ساتھ پی ایم ایل این کی مشکلات دور ہو جائیں گی؟ اور ابھی کیونکہ مہنگائی کی وجہ سے نئی اگر انتخابات ہوتے ہیں تو پھر کتنا مشکل ہوگا انتخابات کے لیے عوام میں جانا نون لیگ کے لیے؟ دیکھیں، بہت زیادہ مشکل ہوگا۔ دو چیزیں ہوتی ہیں، ایک ہوتا ہے آپ نیریٹو بلڈ کرتے ہو، دوسرا ہوتا ہے کہ آپ پالیسی کوئی اس کی امپلیمنٹیشن کرتے ہو۔ نیریٹو کے اندر تو یہ ہمیشہ سے پیچھے تھے عمران خان صاحب سے، ہی نوز کہ وہ میسز کو کس طرح سے کھیلنا ہے۔ پھر آتی ہے پالیسی یا امپلیمنٹیشن کی کہ آپ ایکچوئل گراؤنڈ پہ کیا کرتے ہو۔ ان سے آن گراؤنڈ بھی کچھ نہیں ہو سکا، اتنا زیادہ دیکھ لیں پچھلے 8-10 مہینے کے اندر ہوا کیا ہے، کچھ بھی نہیں ہو سکا۔ تو دونوں چیزوں پہ ان لوگوں نے مار کھائی ہے، تو عوام میں جانا تو پاسبل نہیں ہے۔ جہاں تک اینٹی اسٹیبلشمنٹ بیانیے کی بات ہے، وہ تو بڑا ہی ڈس اپوائنٹنگ سا لگتا ہے، مطلب کہ فورسڈ لگتا ہے، زبردستی آپ اٹھا کے گجرانوالہ کی اسپیچ کا حوالہ دے رہے ہیں اور نام لے رہے ہیں جا کے، کیونکہ آبویسلی اگر زندگی کے اندر تاریخ میں کہیں پہ بھی پاکستان کی اینٹی اسٹیبلشمنٹ نام لیا جائے گا تو عمران خان صاحب سے ایسوسیٹ کیا جائے گا۔ ان کے پاس چانسز تھے، لیکن یہ غلطیوں سے سیکھتے نہیں ہیں، پھر وہی غلطیاں دہراتے ہیں۔ وہی والی پینڈولم والی بات بالکل ٹھیک ہے، ایسا نہیں ہو سکتا کہ آپ ایک دن ادھر چلے جائیں، ایک دن ادھر چلے جائیں۔ آج ہم پرو اسٹیبلشمنٹ ہو گئے ہیں، آج ہم اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہو گئے ہیں، لیکن اگر آپ اینٹی اسٹیبلشمنٹ بیانیہ لے کے چل رہے ہیں تو پھر آپ عوام کو کس طرح بتائیں گے کہ پچھلے 10 مہینے میں جو کچھ ہوا ہے وہ پھر کس طرح سے ہو گیا، وہ کس نے کروا دیا؟ آپ کے سارے کیسز اگر معاف ہو گئے، NRO2 مل گیا آپ لوگوں کو، آپ لوگ یہاں پہ پاکستان سارے واپس آ گئے، بھاگے ہوئے تھے، سب کچھ تھا، کنوکٹڈ ابسکانڈر سے ہونے کے باوجود آپ سب کچھ حکومت میں ہیں، تو پھر وہ آپ کو سارے سپورٹیو میئرز کس طرح سے ملے؟ تو کیونکہ عوام کو تو اتنی زیادہ شعور حاصل ہو چکا کہ دے نو کہ کس ٹائم اسٹیبلشمنٹ کس کو فیور کر رہی ہے، کون پرو اسٹیبلشمنٹ ہے، اسٹیبلشمنٹ کس کی جانب ہے۔ عوام بڑے آرام سے
2+2 कर लेती, डॉट्स को कनेक्ट कर लेती। तो आपने एंटी एस्टैब्लिशमेंट बयानियां लेके चलना है, दूसरी जानिब आपका सारा कुछ जो है आप फेवरेट चाइल्ड बने रहे हैं वहाँ पे पिछले 8-10 महीने के अंदर, तो आप आवाम को किस तरह से कन्विंस करेंगे? आप कन्विंस कर ही नहीं सकेंगे। इसीलिए तो बात की है कि आप क्यों भागते हैं इंतखाबात से, बिकॉज आप इंतखाबात, आपको पता है अगर फ्री एंड फेयर इलेक्शन हो गए, जो कि पॉसिबिलिटी आज तक नहीं रही पाकिस्तान में, आगे भी लगता है कि शायद नहीं होगी, जो हार जाएगा कहेगा धांधली हुई है, तो उसके अंदर आपके पास जगह नहीं है, ना आपके पास नैरेटिव है, ना आपके पास आवाम की इस टाइम पावर है, ना ही आपके पास एक्चुअल ऑन ग्राउंड कोई एक्चुअली कंस्ट्रक्टिव रिफॉर्म्स हैं या मेयर्स हैं या पॉलिसीज हैं जिनको आपने इंप्लीमेंट किया हो, जिसको देख के आप कह सकें कि हाँ भाई हमने इकोनॉमिक रिफॉर्म्स लिया है, पॉलिटिकल रिफॉर्म्स लिया है, कुछ भी सोशली कर लिया। आपने अपने ऊपर NRO2 देना था, वो तो आप कर गए सक्सेसफुली, लेकिन आवाम उस पर आपको वोट नहीं देगी। जी इम्तियाज़ गुल साहब, अब ज़ाहिर है नून लीग की तो सियासी मुश्किलात बढ़ गई हैं जो नज़र भी आ रही हैं। एक और ज़िमनी सवाल मैं आपसे करना चाह रही थी, आप देख रहे हैं कि ये बार बार बात हो रही है कि इंतखाब पहले सूबाई असम्बलियों में होंगे, 2 में जो डिज़ोल्व की गई हैं, और जो नेशनल असम्बली के रेजिग्नेशन एक्सेप्ट हुए हैं उन पर इंतखाबात आप देख रहे हैं बार बार, या आपको लगता है कि अब वो हालात बन गए हैं, क्योंकि इमरान खान साहब भी कह रहे हैं कि हर हाल में अप्रैल में मैं इंतखाब होता देख रहा हूँ, तो आपको लग रहा है कि आम इंतखाबात का माहौल बन गया? देखिए, ज़ाहिर है अगर 2 सूबाई असम्बलियों के इंतखाबात होते हैं और उसके बाद अब 70 के करीब PTI के इस्तीफ़े भी कबूल हो गए और 90 दिन के अंदर अंदर इन्होंने उसके दोबारा ज़िमनी इंतखाबात करवाने हैं, तो अब मेरा ख्याल है PTI अदालत जाएगी कि हमारे बाकी मानदा जो 35-40 बल्कि इससे भी ज़्यादा अरकान हैं उनको भी आप कर दें, डीनोटिफाई कर दें। तो सवाल फिर ये पैदा होगा कि क्या इलेक्शन कमीशन 500-550 नशस्तों पे कम से कम 550 नशस्तों के लिए इंतखाबात और ज़िमनी इंतखाबात करवाने की पोजीशन में होगा? विल इट मेक सेंस, या फिर उन्हें वाक़तन नए इंतखाबात की तरफ जाना पड़ेगा? जो मेरा अपना ये ख्याल है, ये अपना भरम रखने के लिए इन्होंने पहले 35 डीनोटिफाई किए, 35 और कर दिए हैं, क्योंकि इन्हें भी मालूम हो गया है कि अब इंतखाबात में जाना एक मजबूरी बन गई है पाकिस्तान के माली मामलात की वजह से। दूसरी बात भी बड़ा एक अलमिया है पाकिस्तान का कि एक सज़ा याफ्ता साबिक वज़ीर आज़म कोशिश कर रहा है पाकिस्तान के मामलात चलाने की, लंदन में बैठ के वक्तन फ़वक्तन वज़ीरों को बुला लेता है। दूसरी तरफ उनकी अपनी पार्टी इंतशार का शिकार है, मिफ्ता इस्माइल साहब, शाह खान अब्बास साहब एक तरफ हो गए, इसहाक डार और बाकी लोग दूसरी तरफ हो गए। तो ये एक बहुत बड़ा अलमिया है, न सिर्फ पाकिस्तान मुस्लिम लीग के लिए बल्कि पाकिस्तान के लिए भी। ठीक है जी, बिल्कुल आप सही कह रहे हैं, एक बड़ा है इस वक्त जो इस वक्त सियासी और मौशी हालात हैं पाकिस्तान के लिए। आप सबका बहुत शुक्रिया, वक्त मेरे पास ख़त्म हो गया। आज के एक्सपर्ट से इतना ही, ख्याल रखिए, अल्लाह हाफ़िज़।